बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। हिजबुल्लाह लबनान ने एक तस्वीरी बयान में गासिब सहूनियों से कहा है कि वो मकबूजा फ़लस्तीनी इलाकों में बाद सहूनी बस्तियों को फौरी तौर पर खाली कर दें। लबनान की अवामी तहरीक हिजबुल्लाह ने अपने एक वीडियो बयान में कहा है कि ये सहूनी बस्तियाँ इन फौजियों की तैनाती के मकामात में तब्दील हो चुकी हैं जहाँ से वो लबनान पर हमला करते हैं। इसी बिना पर ये बस्तियां इस्लामी इस्तकामत के मिसाइल हमलों के अहदाफ बन चुकी हैं। इस बयान में 25 सहूनी बस्तियों के बाशिंदों को खबरदार किया गया है और इनसे कहा गया है कि वो इन बस्तियों को फौरी तौर पर खाली कर दें। वाज़ेह है कि सहूनी फौज ने 23 सितंबर से जनूबी लबनान के मुख्तलिफ इलाकों पर वसी हमले शुरू कर रखे हैं और हिजबुल्लाह की जानिब से इसे शदीद जवाबी हमलों का सामना है। लबनान पर सहूनी हुकूमत के जारहाना हमलों में अब तक 2653 अफराद शहीद और हजारों जख्मी हो चुके हैं। हिजबुल्लाह ने भी इसके मुकाबले में खामोशी अख्तियार नहीं की और इसने भी फौरी तौर पर जवाबी कार्रवाई करते हुए मकबूजा फ़लस्तीन के शिमाली इलाकों में फौजी ठिकानों और सहूनी बस्तियों पर हमलों को अपने एजेंडे में शामिल कर रखा है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। ईरान पर हमले से इसराइल के मकासद हासिल हो गए हैं। नेतन्याहू का बड़ा बयान सामने आ गया। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने इतवार के रोज कहा है कि ईरान पर इसराइल का हवाई हमला ऐन दुरुस्त और ताकत था और इसने अपने तमाम मकासद हासिल कर लिए हैं। 7 अक्टूबर 2023 को हमास के हमले की अबरानी कैलेंडर के मुताबिक सालगिरह के मौके पर नेतन्याहू ने एक तकरीर में कहा, हमने वादा किया था हम ईरानी हमले का जवाब देंगे और हफ्ते के रोज हमने हमला किया। ईरान में हमला ऐन दुरुस्त और ताकतवर था जिसने अपने तमाम मकासद हासिल किए। नेतन्याहू ने कहा, ईरान ने सैकड़ों बैलिस्टिक मिसाइलों से इसराइल पर हमला किया और ये नाकाम हो गया। हमने अपना वादा पूरा किया। फ़ज़ाइया ने ईरान पर हमला किया और ईरान की फ़ज़ाई सलाहियतों और मिसाइलों की पैदावार को निशाना बनाया। ईरान ने तस्दीक की कि इसराइल ने दरअसल हुकूमत के इर्द गिर्द और दीगर सूबों में फ़ौजी मकामात को निशाना बनाया और कहा कि इन हमलों से महदूद नुकसान हुआ लेकिन 4 फ़ौजी हलाक हुए। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। ईरान पर इसराइली हमला, सलामती कौंसिल का इजलास आज तलब, ज़हूनी फौज हमारा अज़म नहीं जानती, खामनाई। ईरान पर इसराइली हमले के बाद सलामती कौंसिल का आज इजलास तलब कर लिया गया। गैर मुल्की खबरसार इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक इतवार को ईरान ने इसराइल की जानिब से आलमी कवानीन की खिलाफ वर्जी की शिकायत करते हुए हंगामी इजलास बुलाने का मुतालबा किया था। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर ने इसराइल को जवाब देने का अज़म जाहिर करते हुए कहा कि ईरान के 1 अक्टूबर के हमले के मुकाबले में इसराइल ने नाकाम हमले किए, जबकि ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई ने इसराइली हमलों पर पहला रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि इसराइल ने हमलों का असर बढ़ा चढ़ाकर पेश किया, इसे कम दिखाने की कोशिश भी गलत होगी। गैर मुल्की खबरसार इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक ज़हूनी हमलों में शहीद फौजियों के अहले खाना से गुफ्तगू करते हुए सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई ने कहा कि ज़हूनी फ़ौज हमारी ताकत, सलाहियत और ईरानी कौम के अज़म को नहीं जानती। आयतुल्लाह खामनाई का कहना था कि हमें ज़रूर इन्हें समझाना होगा। बरतानवी वज़ीर ख़ारजा डेविड लेमी ने इसराइली और ईरानी वज़ीर ख़ारजा से टेलीफोनिक रब्ता किया। गैर मुल्की खबरसार एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक बरतानवी वज़ीर ख़ारजा ने फ़रीक़ैन को जंग से दूर रहने पर जोर दिया और कहा कि मशरिक़ वस्ता में इलाकाई जंग तबाहकुन साबित हो सकती है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। हम जंग नहीं चाहते, ताहम इसराइली हमलों का मुनासिब जवाब दिया जाएगा, ईरानी सदर की धमकी। ईरान के सदर मसूद पज़ेश्कियान का कहना है कि ईरान जंग नहीं चाहता, ताहम इसराइल के हमलों का जवाब देने को तैयार हैं। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान ने काबीना के इजलास से खिताब में कहा कि ईरान सहूनी हुकूमत की जारहियत का मुनासिब जवाब देगा। इसराइल की जारहियत और इसके जराइम जारी रहे तो खित्ते में जंग फैलेगी। हम अपनी कौम और मुल्क के हकूक़ का दिफा करेंगे। ईरानी मीडिया के मुताबिक नायब सदर रज़ा आरफ ने तेहरान में हमास और हिजबुल्लाह के नुमाइंदों से अलहदा मुलाकातें की। इस मौका पर गुफ्तगू करते हुए रज़ा आरफ का कहना था कि इसराइल जारहा रद्द-ए-अमल का मुंतज़र रहे। ईरानी मिशन बराए अक़वाम मुत्तहिदा का कहना था कि ईरान पर हमले के लिए इसराइली जंगी तैयारों ने इराक में वाक़या अमरीकी फ़ौजी बेस पर
پروازیں بھری ہیں۔ ایران پر اسرائیلی حملے میں امریکہ برابر کا ذمہ دار ہے۔ دوسری جانب ایران پر اسرائیل کے حملوں کے بعد کی صورتحال پر غور کے لیے سلامتی کونسل کا ہنگامی اجلاس آج طلب کیا گیا۔ اجلاس ایران کے مطالبے پر بلایا گیا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں، اسرائیلی حملے کے اشارے چند گھنٹے پہلے ہی مل گئے تھے۔ ایرانی وزیر خارجہ ایران کے وزیر خارجہ عباس اراغچی کا کہنا ہے کہ اسرائیل کے حملے سے چند گھنٹے قبل ہی انہیں اشارے موصول ہو گئے تھے۔ فرانسیسی خبرسا ایجنسی AFP کی رپورٹ کے مطابق عباس اراغچی نے کہا کہ جب حملہ ہوا تو ایران ضروری اقدامات کر چکا تھا۔ ہم فوجی حکام سے رابطے میں تھے اور مختلف فریقین کے ساتھ پیغامات کا تبادلہ بھی کیا گیا، لیکن اسرائیل کے حالیہ حملے کا جواب دینے کا حق حاصل ہے۔ امریکی خبرسا ادارے کی رپورٹ کے مطابق اسرائیل نے اپنے حملے سے قبل ایران کو پیغام بھیجا اور اسے کسی جوابی کارروائی کے خلاف خبردار کیا تھا۔ اسرائیل کے حملے کے بعد کی صورتحال پر غور کے لیے آج سلامتی کونسل کا اجلاس ہو رہا ہے۔ اجلاس بلانے کی درخواست ایران نے الجزائر، چین اور روس کے تعاون سے کی تھی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں، حماس اور حزب اللہ اب ایران کے لیے مؤثر اور مفید نہیں رہے۔ اسرائیلی وزیر دفاع نے کہا کہ ایران کے لیے غزہ کی پٹی میں حماس اور لبنان میں حزب اللہ اب پہلے کی طرح کارآمد اور مفید نہیں رہے کہ ایران انہیں اسرائیل کے خلاف مؤثر انداز سے استعمال کر سکے۔ اسرائیلی وزیر دفاع نے اتوار کے روز ایک تقریب سے خطاب کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا اسرائیلی فوج نے گزشتہ ایک سال کے دوران بے مثال کامیابیاں حاصل کی ہیں۔ وزیر دفاع نے مزید کہا حماس غزہ میں عسکری نیٹ ورک کے طور پر اب کام نہیں کر رہی ہیں اور حزب اللہ کی قیادت سمیت اس کی میزائلوں کی صلاحیت کا بھی صفایا کر دیا گیا ہے۔ اب ایران کے لیے یہ دونوں ہی مؤثر نہیں رہے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں، 4 اسرائیلیوں کی رہائی کے بدلے غزہ میں صرف 2 روز کی جنگ بندی، مصری صدر کی نئی تجویز۔ مصری صدر عبد الفاتح السیسی نے غزہ میں قید 4 اسرائیلی قیدیوں کے بدلے غزہ میں صرف 2 روز کی جنگ بندی کی نئی تجویز پیش کر دی۔ غیر ملکی خبرسا ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق مصری صدر کی جانب سے پیش کی جانے والی تجویز میں کہا گیا ہے کہ 4 اسرائیلیوں کے بدلے اسرائیلی جیلوں میں قید کچھ فلسطینی رہا کیے جائیں گے اور غزہ میں 2 دن کی جنگ بندی ہوگی۔ مصری صدر نے کہا کہ تجویز میں یہ نکتہ بھی شامل ہے کہ اس عارضی جنگ بندی کے 10 روز کے اندر مستقل جنگ بندی کے لیے مذاکرات کا آغاز ہوگا۔ اب تک حماس اور اسرائیل کی جانب سے اس تجویز پر کوئی رد عمل سامنے نہیں آیا، تاہم مذاکرات کے حوالے سے باخبر فلسطینی اہلکاروں نے غیر ملکی خبرسا ایجنسی کو بتایا کہ انہیں امید ہے کہ حماس اس نئی تجویز پر غور کرے گی، لیکن حماس اس بات پر قائم ہے کہ کسی بھی معاہدے کے نتیجے میں جنگ ختم ہونی چاہیے اور اسرائیلی افواج کا غزہ سے انخلا ہونا چاہیے۔ دوسری جانب اسرائیل کا موقف رہا ہے کہ جنگ اس وقت تک ختم نہیں ہو سکتی جب تک غزہ سے حماس کا خاتمہ نہ کر دیا جائے۔ مصری صدر کی جانب سے یہ نئی تجاویز اس وقت پیش کی گئی ہیں جب طویل تعطل کے بعد جنگ بندی کے حوالے سے کوششیں دوبارہ شروع ہوئی ہیں، جن میں CIA اور موساد کے سربراہان بھی شریک ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں، امریکہ کا روس کے بعد چین اور ایران پر بھی الیکشن میں مداخلت کا الزام۔ امریکہ نے روس کے بعد چین اور ایران پر بھی صدارتی الیکشن میں مداخلت کا الزام عائد کر دیا۔ امریکی میڈیا نے دعویٰ کیا ہے کہ چینی ہیکرز امریکی صدارتی امیدوار کی موبائل فون کالز کو نشانہ بنا رہے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ کی فون کال اور ٹیکسٹ میسجز ہیک ہوئے ہیں۔ دونوں سیاسی جماعتوں کے صدارتی امیدواروں کی ہیک ذاتی معلومات سے متعلق تحقیقات جاری ہیں۔ امریکی میڈیا کے مطابق ایرانی پاسداران انقلاب نے 5 نومبر کے انتخاب پر اثر انداز ہونے کی کوشش کی ہے۔ ایرانی پاسداران انقلاب سے منسلک افراد کے خلاف پہلے بھی فرد جرم عائد کی جا چکی ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔